बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग जी। सुबह वतन के साथ मैं हूँ नवीद निज़ामी। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे, दुआओं में हमें भी शामिल करते होंगे। एक नई सुबह है, नया दिन है, नया आगाज़ है, लेकिन मुलाकातें वही पुरानी आपकी हमारी जो पिछले तकरीबन लगभग 4 साल से जारी हैं। और हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला आपको शादो आबाद रखे और हमें इतनी तौफीक और हिम्मत दे कि हम इसी तरह खूबसूरत प्रोग्राम पैगाम टेलीविज़न के प्लेटफॉर्म से आपके सामने लेके आएँ और आप अपनी पसंदीदगी का इजहार करते रहें और जो जानना चाहते हैं उसके बारे में हमें आप लिख भेजते रहें और हम उसका रिप्लाई करते रहें। इसी खूबसूरत बॉन्डिंग के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आपको पता है कि तिलावत कुरान करीम से आगाज़ किया जाता है। करने का काम, आज का वजीफ़ा, सवालात जवाबात शामिल किए जाते हैं। आज की किताब जिसका नाम है क़ससुल अंबिया, और इसके हवाले से आपको बताया जाएगा और इस किताब की डिटेल्स आपसे शेयर की जाएंगी। और फिर उसके बाद हमारा जो टॉपिक ऑफ द डे है, आज जिस मौजू पे हमने गुफ्तगू करनी है, सैलाब की ख़तरनाक सूरत हाल और करने के काम क्या हैं। पिछले चंद सालों से हम देखते हैं कि रूटीन में ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं कि सैलाब आता है, तबाहकारियाँ करता है, नुकसानात होते हैं, जानी माली नुकसानात होते हैं। डिज़ास्टर मैनेजमेंट की तरफ से इंतज़ामात किए जाते हैं। दुनिया भर में मुसलमान जहाँ जहाँ बसते हैं अपने मुसलमान भाइयों के लिए, पाकिस्तानी लोगों के लिए अपनी डोनेशन भेजते हैं और फिर हमें नज़र आता है कि वो काम जो हमें लगता था कि इम्पॉसिबल होगा, हो नहीं पाएगा, अल्हम्दुलिल्लाह वो काम हो जाता है। लेकिन सोचने की बात यह है और हमें करना क्या चाहिए कि ये हर साल हर 2-3 साल के बाद जब ये मामला दरपेश होता है तो उससे निमटा कैसे जाए, मुस्तकिल करने के काम क्या हैं, आखिर ख़तरनाक सूरत हाल दरपेश क्यों होती है, क्या हमारी अपनी कोई कोताहियाँ हैं, गलतियाँ हैं। इंटरनेशनली जो सर्वेज़ होते हैं, जो रिसर्च आती हैं, वो क्या कहती हैं। इंटरनेशनली जो बातें मौसम की तब्दीली के हवाले से कही जाती हैं कि बादलों में पानियों के दरिया हैं और ये वक्त के साथ साथ बढ़ता जा रहा है। जब वो बादल फटते हैं, वो दरिया पानी के फट के ज़मीन पर जब गिरते हैं तो पानी की मिकदार यकीनन बहुत ज़्यादा हो जाती है और सैलाबी सूरत हाल होती है। फिर ग्लोबल वार्मिंग है, आप देख रहे हैं कि ग्लेशियर हमारे पिघल रहे हैं और उनका पानी जब पिघल के आता है तो वो पानी इतना ज़्यादा होता है कि इंसानी जानों को, इमलाक को, हशरात को, जानवरों को, प्रॉपर्टीज़ को, बहुत सारी जगहों को नुकसान पहुंचता है और ऐसा नुकसान जो नाकाबिले तलाफ़ी होता है। इस पर हम बात करेंगे और आज सेगमेंट है हमारा ख्वाबों की ताबीर के हवाले से भी हम दोनात भी शामिल किए जाएंगे। आपको पता है कि पीर और जमरात के रोज़े के हवाले से भी हम जिक्र करते हैं कि सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इस पे अमल कर लिया कीजिए। जितनी हिम्मत ताकत है आज जो आप कर सकते हैं, अल्लाह ने सेहत, ज़िंदगी, तंदुरुस्ती दी है तो समेट ले, जितनी नेकियां समेट सकते हैं। आखिरत का सामान, वो पोटली, वो गठरी इकट्ठी करते जाएं। खूबसूरत सा हम अपना एक अटैची केस बना लें, उसमें वो सारा अपना खूबसूरत आमाल का बॉक्स लेके साथ जाएं जो हमारे अगली आने वाली असल ज़िंदगी में काम आएगा। आपको पता है कि आप तक पहुंचाने के लिए सुबह वतन हमें ताउन हासिल रहता है सूफ़ी सोप एंड केमिकल इंडस्ट्रीज़ का, दारुस्सलाम इंटरनेशनल का और अत्तैबा इंटरनेशनल का। इनके इश्तराक से प्रोग्राम आप तक पहुंचाया जाता है। आपने कॉल करनी होती है, यकीनन वो नंबर भी मैं आपको बताऊंगा, 042 आप पहले मिला लिया करें, फिर 111-700-000, 042-111-700 और फिर 000 पे आप डायल करके हमसे बात कर सकते हैं और अपने सवालात के जवाबात हासिल कर सकते हैं। यूट्यूब का लाइव लिंक ओपन है जो मेरे सामने है, इस विंडो पे आप सवाल लिख के हमें भेज सकते हैं लाइव लिंक पे और अपनी राय से हमें आगाह कर सकते हैं। तरीका वही है कि जब आप कॉल करें तो आप टीवी की आवाज़ बंद कर लिया करें, टेलीविज़न का वॉल्यूम बंद होने से आसानी से गुफ्तगू हो सकेगी। अपने मौजूद मेहमानों का तारुफ़ करवाता चलो, हमारे साथ मौजूद हैं आज तिलावत कुरान करीम के लिए कारी शाहिद नवाज साहब। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम। और मुमनी तौर पे आखिर हाफ में जो हमारा लास्ट सेगमेंट होता है उसमें मुलाकात होती है, आज पहली दफ़ा शुरू वाले सेगमेंट में मुलाकात हो रही है, तो गुड टू सी यू जी। आपके आने का शुक्रिया। इनके साथ आपकी बड़ी जानी पहचानी और हर दिल अजीज़ शख्सियत मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अजमल भट्टी साहब, फाजिल मदीना यूनिवर्सिटी हैं, हदीस और शरई इल्म के उस्ताद हैं, PhD स्कॉलर हैं। आपके सवालात के जवाबात देते हैं। ना सिर्फ सवालात और जवाबात, हम जब आपके उन सवाल के जवाबों के बाद नीचे सेगमेंट में हमारे पास सोशल मीडिया पे जो कमेंट्स आ रहे होते हैं उन पे भी हम गुफ्तगू अक्सर करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं हम अपनी इस्लाह कैसे कर सकते हैं और अपने व्यूअर्स की इस्लाह कैसे कर सकते हैं। इनको भी खुश आमदीद कहेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे सर? खैरियत से? माशाल्लाह, बहुत सी बातें सर आज जी इंशाल्लाह करेंगे। पहले चलते हैं कारी साहब की जानिब, तिलावत कुरान करीम से आगाज़ कीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جزاک اللہ قاری صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. میں آپ کو بتاؤں, میری والدہ کو یہ تلاوت, یہ قرآن کی یہ والی آیات, یہ سورت بہت پسند ہے. وہ یقیناً دیکھ سن رہی ہوں گی, اور میزان کا ذکر ہوا, اور پھر ماشاءاللہ بڑا خوبصورت لگتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھا جائے اور وہ آپ کو سمجھ بھی آئے تو آپ کے دل کو, بڑی روح کو تسکین ملتی ہے, اور ادائیگی ماشاءاللہ آپ کی بڑی پیاری. جزاک اللہ, بہت شکریہ. بڑی صاحب پلیز خلاصہ بیان کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. اما بعد. سورہ الرحمن سبحان اللہ. بندوں کے مالک, خالق, رازق کے نام سے شروع ہونے والی یہ سورت, اس میں اللہ رب العزت نے بے شمار نعمتوں کا,
اپنی نشانیوں کا، اپنی قدرت کا اظہار کیا ہے، تو اس کی ابتدا کی ہے الرحمن۔ سبحان اللہ۔ وہ کون ہے رحمان؟ مکے والوں کو رحمان کا نہیں پتہ تھا۔ اکثر معاہدے جب ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، اور جب لکھا جاتا بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو وہ کہتے ہیں ہم رحمان کو نہیں جانتے۔ ایسی کوئی بد نصیب قوم کو ان کو رحمان کا پتہ ہی نہیں تھا۔ تو رحمان وہ ہستی ہے کہ جس نے اپنی رحمت کے 99 حصے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں اور صرف ایک حصہ دنیا میں بھیجا ہے، جس سے ہم دیکھتے ہیں کہ اربوں انسان، اربوں جن، اربوں کھربوں کے حساب سے جانور، کیڑے مکوڑے، ساری مخلوق آپس میں جو رحم دلی کرتی ہے، جو ترس کھاتی ہے، جو شفقت کرتی ہے، وہ اس ایک حصے رحمت کی بدولت ہے۔ جی۔ اور الرحمن وہ ہے جس نے 99 حصے رحمت کے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں اور قیامت والے دن اپنے مومن بندوں کو ان سے نوازے گا۔ سبحان اللہ۔ تو وہ اس رحمان کی طرف سے اعلان ہے کہ میں نے اپنے بندوں کو پیدا کیا ہے اور بولنے کی قوت میں نے دی ہے، ان کو میں نے سکھایا ہے۔ اس کے سامنے درخت بھی سجدہ ریز ہیں، چاند اور سورج بھی سجدہ ریز ہیں، ساری مخلوق اسی کو سجدہ کرتی ہے۔ تو یہ اپنی قدرت، اپنی طاقت، اس کا اظہار کرنے کے بعد اللہ نے انسانوں کو حکم دیا کہ ترازو میں ڈنڈی نہیں مارنا۔ اللہ نے تمہیں ترازو مینٹین رکھنے کا حکم دیا ہے۔ اور آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات یہ ہیں، کوئی چیز دو ماپ کر تو تھوڑا سا ترازو جھکا کر دو، یعنی چیز کو جھکاؤ، یہ نہیں ہے کہ باٹ کو جھکا دو، چیز کو تھوڑا سا زائد دو۔ اور ڈنڈی مارنے کے جتنے طریقے ہمارے معاشرے میں رائج ہیں، اللہ کی پناہ ہے، اللہ کی پناہ ہے، تو ان سب سے رک جانا چاہیے، کیونکہ آخر میں اللہ تعالیٰ پھر فرما رہے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ۔ انسانوں اور جنوں کون کون سی نعمت کا انکار کر سکو گے؟ ہم نے اتنی نعمتیں، اتنے انعامات کیے ہیں کہ اگر کسی ایک نعمت کا بھی حساب لے لیا تو مشکل ہو جائے گا۔ تو اپنے رب کے شکر گزار بن جاؤ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شکر گزار بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ الطاف پنڈت صاحب، آپ کو پتہ ہے ہمیں کشمیر سے لکھا کرتے ہیں، آج کشمیر والے باقاعدہ اتنے کلومیٹر دور بیٹھ کے ہمیں دیکھ رہے ہیں اور رابطے میں ہیں اور لکھ بھیج رہے ہیں۔ آپ کو سلام کہہ رہے ہیں قاری صاحب، بھٹی صاحب آپ کو سلام کہہ رہے ہیں الطاف پنڈت صاحب، اور کہہ رہے ہیں کہ پیغام ٹی وی میں نے 600 کلومیٹر سے سنا، لیکن سفر سمٹتا یعنی کہ کم ہوتا چلا گیا، اور لکھتے ہیں کہ اللہ کا کرم ہے اس چینل پہ، یقیناً اللہ کا کرم ہے، الحمدللہ ہم سب پہ کرم ہے جی، اللہ کا بڑا کرم ہے۔ اور بھی کچھ کمنٹس ہیں، لیکن اس سے پہلے کہ ان کی جانب بڑھیں، آج کی کتاب کے حوالے سے بتا دیں۔ کتاب ہے جی، یہ دیکھیے آپ، خوبصورت سر ورک ہے، خوبصورت اس کا ٹائٹل ہے جی قصص الانبیاء علیہم السلام، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ کی مشہور زمانہ کتاب کا بڑا عام فہم، سلیس اور شستہ ترجمہ۔ شستہ لفظ ہی کتنا خوبصورت ہے بھٹی صاحب، جس کو ادا کرتے ہوئے بڑا اچھا لگتا ہے۔ قرآن فہمی کے لیے انتہائی معاون کتاب ہے، ضعیف روایات سے کلی اجتناب کیا گیا ہے اور مفید اضافے علیحدہ عنوان کے تحت شامل کیے گئے ہیں، جس میں حکمتیں اور عبرتیں شامل ہیں۔ نقشوں کا اضافہ کیا گیا ہے جن کی مدد سے ان کی جائے پیدائش، مقامات ہجرت اور میدان دعوت کو آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے۔ اگر یہ کتاب آپ چاہتے ہیں تو یہ کتاب دارالسلام کے تمام شو رومز اور darussalam.pk پر آن لائن دستیاب ہے۔ مسلم لائبریری میں خوبصورت اضافہ، اور یہ کتاب آج کی ہم نے آپ کو بتائی۔ ایک کام اب بھٹی صاحب نے ہمیں بتانا ہے آج کرنے کا، ان کی جانب چلتے ہیں۔ سر فرمائیے گا پلیز۔ آپ کو ایک اور انفارمیشن دے دوں؟ سر 2003 میں اس کتاب پر تھوڑا سا کام میں نے بھی کیا ہوا ہے۔ ارے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ تو مجھے پہلے پتہ ہونا چاہیے تھا۔ میں کہتا کہ بھٹی صاحب کی بھی محنت شامل ہے جی اس کتاب میں۔ اس کتاب کے اندر ہر قصے کے بعد جو حکمتیں اور عبرتیں کے نام سے کچھ معلومات دی ہوئی ہیں جی، وہ میں نے لکھی تھی جی، کہ اس قصے سے ہمیں حاصل کیا ہوا ہے، سبق کیا ملا ہے۔ تو وہ جو حکمتیں اور عبرتیں ہیں وہ میں نے لکھی تھیں، 2003 کی بات ہے۔ ماشاءاللہ آپ کا کنٹریبیوشن ہے جی پھر تو اس کتاب میں، خاص طور پر یہ ایڈ کر لیں جی کہ جو کتاب کا میں نے تعارف کروایا اس میں ماشاءاللہ بھٹی صاحب کا بھی کنٹریبیوشن شامل ہے۔ پلیز سر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کل ہم بزنس کی وجہ سے بڑے پریشان ہیں جی، بزنس مین، ابھی رپورٹ آئی ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں دبئی چلے گئے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں نوجوان باہر جا رہے ہیں۔ بزنس میں کہاں نقص رہ گیا ہے کہ لوگ بھاگ رہے ہیں؟
تو آج ہم آپ کو اور ناظرین کو ایک نسخہ بتانے لگے ہیں، ایک تجارت کا، کہ ایسی تجارت جس میں پاکستان میں نہیں، اپنے گھر میں رہتے ہوئے کریں اور کوئی نقصان نہیں ہے، 100% سیف اور منافع ہی منافع ہے، اور وہ تجارت ہے اللہ رب العالمین کے ساتھ، سبحان الرحمن اللہ، کے ساتھ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جس میں وہ گھاٹا ہی رحمان، کوئی نہیں، گھاٹا ہو سکتا ہی نہیں، گھاٹا ہی کوئی نہیں، کیونکہ اس گارنٹی اس مالک نے خود دی ہے۔ سبحان اللہ۔ وہ مالک کہتا ہے ان الذین یتلون کتاب اللہ واقاموا الصلاۃ وانفقوا مما رزقناہم سرا وعلانیہ یرجون تجارتا لن تبور، کہ وہ لوگ جو اللہ کی کتاب قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں اور نمازوں کو قائم کرتے ہیں، قائم کرنے کا مطلب کہ اس کو ٹائم پر خشوع و خضوع کے ساتھ پورا مزہ لے کر پڑھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ وہ فلاں جگہ سے جو چائے پی تھی نا، وہ اس جیسی چس کبھی نہیں آئی، تو نماز بھی ایسے پڑھے نا کہ کہیں کہ یار جو نماز میں نے پڑھی ہے نا، چس آ گئی، ماشاءاللہ، کیا جملہ مزہ بولا آ بھٹی گیا۔ صاحب آپ نے، کیا بات ہے، اگر ایسا مزہ لے کر نماز پڑھیں تو پھر وہ نماز بن بڑی صاحب جاتی ہے۔ بات تھوڑی لمبی ہو رہی ہے، لیکن گفتگو اتنی خوبصورت آپ نے یہ جملہ بولا نا، اس کی اتنی اچھی تاثیر اتری ہے کہ نماز ایسی پڑھی ہے جس کا لطف ہی آ گیا۔ لطف آئے تو پھر اللہ نماز ایسی نمازیں بہت دے دینا برکت والی ہمیں، ہو جاتی ہے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو کتاب اللہ کی تلاوت کرتے ہیں، جی۔ نمازوں کو قائم کرتے ہیں، وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً، اور جو مال ہم نے ان کو عطا کیا ہوا ہے اس میں سے کبھی چھپا کر کبھی اعلانیہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، غریبوں کی مدد کرتے ہیں، صلہ رحمی کرتے ہیں، رشتہ داروں کی ضروریات پوری کرتے ہیں۔ تو یہ تین کام جو بندہ کرتا ہے، اللہ کی کتاب کی تلاوت، نمازوں کا اہتمام اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، تو اللہ کہتے ہیں یرجون تجارت لن تبور، انہوں نے ایسی تجارت کر لی ہے جس میں گھاٹے کا سوال ہی پیدا سوال ہی نہیں ہوتا۔ پیدا نہیں ہوتا، تو سبحان اللہ رب العزت نے مومنوں سے ان کے مال اور ان کی جانیں خرید لی ہیں، بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، کہ میں تمہیں جنت دوں گا۔ اور جنت کیسی جگہ ہے؟ یہاں تو پلاٹ 3 مرلے 5 مرلے کا مشکل ہوا پڑا ہے لاہور میں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لَمَوْضِعُ صَوْتِ أَحَدِكُمْ فِي الْجَنَّةِ خَيْرٌ مِّنَ الدُّنْيَا وَمَا فِيهَا، ایک گز زمین اگر جنت میں کسی کو حاصل ہو گئی تو وہ دنیا اور جہان کی ہر نعمت سے افضل ہے۔ پوری دنیا کا سونا چاندی اکٹھا کر لو، دولت جمع کر لو، تو ایک گز زمین کی قیمت پھر بھی نہیں بنتی۔ تو حالانکہ ایک گز اللہ نے دینی کسی کو نہیں ہے۔ جو سب سے غریب جنتی، جو سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوگا، اس کو بھی اس دنیا سے 10 گنا زیادہ رقبہ اللہ جنت میں الاٹ کریں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو جس کو اس دنیا، پوری دنیا سے 10 گنا زیادہ رقبہ ملے گا، وہ سب سے غریب شمار ہوگا، اور اس کی جنت کا ایک گز کا پلاٹ بھی اس پوری دنیا سے زیادہ مہنگا اور قیمتی ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو نصیب فرمائے، آمین۔ اور یہ تجارت جو ہم نے بتائی، اللہ ہم سب کو اس تجارت کو کرنے کی توفیق عطا یہ تجارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک کالر ہیں، اس سے پہلے کہ میں ان کی جانب جاؤں، میں سمجھنے کے لیے ایک اپنا ایکسپیرینس بتا رہا ہوں۔ بھٹی صاحب، 2 دن پہلے سیٹرڈے نائٹ کو کاروباری معاملات کے لیے ایک شخص تشریف میرے پاس آیا اور معاملات اپنے کہے، اور ہم نے ایک ڈیل مقرر کر لی اور میں نے اس کو 1.5 لاکھ روپیہ دے دیا۔ اب وہ 3 دن سے بندہ فون پہ کبھی آئے ہیں، کبھی بائیں ہیں، کبھی شائیں ہیں، تو کاروبار دنیا کے تو ایسے ہیں جی، بھاگ رہا ہے۔ بھاگ رہا ہے۔ تو وہ بھاگنے کا دیں گے، ہماری بڑی محنت کی کمائی ہے، اللہ تعالیٰ کہیں جانے نہیں دیں اللہ گے، آسانی فرمائے۔ اللہ آسانی فرمائیں گے۔ تو کہنے کا مطلب یہ کرنے کا کاروبار، یہ ہے کرنے کا کاروبار اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے، جس میں نفع ہی نفع ہے۔ اس خود چھوٹے سے لیسن کے ساتھ آج کے جو پہلے کالر ہیں ان کو شامل کر لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ عدنان صاحب کیا حال صاحب، چال ہے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ، بہت شکریہ آپ نے کال کی، فرمائیے فرمائیے۔ جی جی، اللہ کا کرم۔ اچھا سر جی، ہم نے نا مشترکہ 5 بھائی ایک دکان پہ کام کرتے ہیں اپنے والد صاحب کے ساتھ۔ جی تو والد صاحب نے ہمیں اسٹیٹ لائف کی نا یہ انشورنس کروا کے دی ہے کہ چلو یہ 20 سال تک جاتے رہیں گے، اور اکٹھے بعد میں 20 سال بعد آپ کے کام میں آ جائیں گے نا، کسی نہ کسی کام میں آ جائیں گے۔ ٹھیک ہے۔ تو میں بھٹی صاحب سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ کیا جائز ہے ناجائز ہے، یہ سود میں آ رہی ہے نہیں آ رہی؟ کیونکہ انشورنس جو ہے وہ صرف میرے نام پہ ہے، باقی 4 بھائیوں کو ان کے نام پہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، میں تو سر یہ آپ کے سود میں آتی ہے نہیں آتی؟ چلے ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے کال کی۔ آپ کی الجھن کی سلجھن ابھی بھٹی صاحب سے لیتے ہیں۔ سر اوور ٹو یو، فرمائیے گا۔ دیکھیں، اسلام جو ہے ایک ایسا پیارا اور جامع نظام ہے
کہ जिसने आपकी ज़िंदगी की सारी उलझनों की सुलझने खुद दी हुई हैं, जी। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। 20 साल बाद की आप प्लानिंग कर रहे हैं, तो इस्लाम तो आपकी ताहियात की ज़िंदगी, पूरी ज़िंदगी की प्लानिंग करके देता है। आपको किस बात की फ़िक्र है कि मेरे बच्चे छोटे हैं तो क्या होगा, और अगर ये कंपनी भागी तो फिर क्या होगा। पाकिस्तान में दर्जनों कंपनियां लोगों के अरबों रुपए लेकर भाग चुकी हैं। अभी मैं छोटी सी मिसाल दी है कि मैंने कोई लिखत पढ़त नहीं की, कुछ नहीं किया, सिर्फ 1.5 लाख रुपए थे और 3 दिन से वो भाई साहब गायब हैं। तो ये वही तो बात ये आप फरमा रहे हैं जी, प्लीज। कंपनियां भाग जाती हैं भाईजान। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो आपको कारोबार दिया है, आप उसी में इन्वेस्टमेंट करें, उसको बढ़ाएं। तो 20 साल में अल्लाह करे आपका कारोबार इतना बैल चुका हो, इतना बढ़ चुका हो कि आपको किसी चीज़ की फिक्र ही ना रहेगी। तो इन कंपनियों में जो पैसा लगाते हैं तो ये सूदी स्कीमों के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। तो इसलिए इन तमाम स्कीमों से बचते हुए अपने कारोबार में ही लगाएं पैसे और उसको बढ़ाएं। 20 साल का अरसा बहुत है। जितना आपको नफ़ा इन कंपनियों ने दिखाया ना कि हम आपको देंगे, अगर 20 साल आप अपने इस कारोबार पर मेहनत करें, माशाल्लाह 5 भाई, छठे वाला साहब भी हैं, 6 बंदे 20 साल एक कारोबार चलाएं तो वो कहाँ पहुँचेगा, ये सोच भी नहीं सकते। ज़रूर, ठीक है, ठीक है। अल्लाह ताला इनको बरकत दे। कुछ सवालात जिनके जवाबात हम दे चुके होते हैं, उनको डिस्कस करना कभी कभी दोबारा से ज़रूरी हो जाता है कि उनकी तसी या उसका जो तासुर चला गया है उसको ठीक कर लेना चाहिए, या उससे जो असल समझने की चीज़ थी वो नहीं समझी गई, या फिर जानबूझ के ओवरलुक करके एक डिबेट बना दी गई और फिर उसके बाद उसका कंक्लूजन कुछ और हो गया। ऐसे एक सवाल हमने कुछ दिनों पहले किया था कर्ज़ की अदायगी के हवाले से। बड़ी साहब को शामिल करता हूँ गुफ्तगू में। बड़ी साहब, आपको याद है कर्ज़ की अदायगी के हवाले से कि 20-30 साल बाद जब उसकी अदायगी करनी थी तो रकम जो थी वो वही होगी या डिफरेंट होगी, तो आपने तस्वीर फरमाई थी, आपने रहनुमाई की थी। मैं चाहूँगा उसको थोड़ा सा डिस्कस कर लें। मेरे पास बार हाउस के मैसेजेस आए हैं कि भट्टी साहब ने ये कह दिया है कि पैसे शायद ज़्यादा देने ज़रूरी हैं, तो प्लीज़ उसको क्लियर जी, कीजिएगा। उस दिन मैंने अर्ज़ किया था कि एक बंदे ने 30 साल पहले 1 लाख रुपए लिए जी, तो टाल मटोल करता रहा, दिया नहीं। अब मालिक को देता है 1 लाख तो वो लेता नहीं। वो कहता है भाई 20 साल पहले की कीमत देखो और अब देखो क्या दे रहे हो। तो वहाँ पर कमेंट्स में भी कुछ लोग जिक्र कर रहे हैं जी, उस वक्त सोना जो है वो 4500 रुपये तोला था, तो करोड़ों रुपए में बन जाती है फिर अब तो रकम। जी, तो हमने अर्ज़ किया था कि भाई अगर सोना दिया होता तो सोना लेना जायज़ था, अगर करेंसी दी है तो करेंसी ही लेंगे, कमी बेशी जायज़ नहीं है। अब नुकसान तो उसका हुआ है, पक्की बात है। अब कुछ दानश्वर ये भी कहेंगे लो जी मौलवियों के पास तो उसका हाल ही कोई नहीं। भाई हाल शरीयत ने दिया है कि जो चीज़ आप देंगे वही लेंगे, ज़ायद लेंगे, ज़ायद मांगेंगे तो ये सूद हो जाएगा। अगर आपने सोना दिया होता तो आपको ये मुश्किल ना होती कि ये डी वैल्यू हो गया है, आपकी सोने की वैल्यू बढ़ जाती 20 साल के बाद। तो आपने चूँकि करेंसी नोट दिए थे उसकी वैल्यू ख़त्म हो गई। तो हमने अर्ज़ की थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा हसना से ये बात साबित है कि कर्ज़ लेने वाला अपनी खुशी से ज़ायद वापस करे तो ये जायज़ है। अगर कर्ज़ देने वाला ज़ायद मांगे तो ये सूद है, हराम है। जिस तरह यहाँ है कि वो लाख का लाख ही ले सकता है। अलबत्ता जिसने लाख 30 साल पहले लिया और उस वक्त खूब इंजॉय किया उस लाख को, अब उसको भी चाहिए कि भाई का कुछ देर रखने के लिए कुछ ज़ायद रकम दे जी। अगर अल्लाह ने उस पर करम किया हुआ है, अब उसका काम चल रहा है, तो उसको लाख नहीं, उससे कुछ ज़्यादा दे दे अपनी खुशी से। वो मांगे तो जायज़ नहीं है। उसकी दलील क्या है? उसकी दलील 2 वाक़यात हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में थे, हज जाबर का ऊँट थक के बैठ गया। आप पीछे पीछे काफ़िले के रहते थे इसी मकसद के लिए कि कोई बीमार हो तो उसकी तीमारदारी करनी, कोई गिर गया है तो उसको उठाना, किसी की सवारी थक गई सवारी देनी। तो अल्लाह के नबी ऐसे लीडर थे जो सबका ख्याल करते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आपने पूछा जाबर क्या हुआ? कहने लगे अल्लाह के नबी ऊँट थक गया, नहीं चल रहा। तो आपने फरमाया छड़ी है, ज़रा मुझे छड़ी दो। तो आपने शफकत से ऐसी छड़ी मारी कि ऊँट अब काबू नहीं आ रहा। तो अल्लाह के नबी पीछे से मिले और कहा जाबर ऊँट बेचना है? कहना अल्लाह के नबी आप वैसे ही ले लें, आपका है। आपने फरमाया नहीं बेच दो। तो जाबर अंदर से शर्माए कि इस मरियल ऊँट को मैं क्या बेचूं जी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शफकत फरमाना ही चाहते थे जाबर पर कि ये ऊँट इसका अब काम का नहीं रहा तो मैं ले लेता हूँ। तो इसरार करके सौदा कर लिया 4 दिनार में। और जाबर कहते अल्लाह के नबी अब सवारी तो मैं मदीने तक इसी पर करूँगा, घर जाके तो फिर मैं सवारी दूँगा। तो आपने कहा ठीक है, मैं भी पैसे तुम्हें मदीने जा कर दूँगा। तो जाबर कहते हैं मैं जब रात को पहुँचा तो सुबह मैं उठकर
मस्जिद नबी में पहुंचा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ, अल्लाह के नबी ये आपका ऊँट। तो आपने अपने वज़ीर ख़जाना हज़रत बिलाल से कहा, बिलाल आती ही वज़िद हो, बिलाल इसको 4 दिनार भी दो और कुछ ज़्यादा भी देना, कुछ ज़्यादा भी देना। तो हज़रत बिलाल ने उनको 1 किरात सोना ज़ायद भी दिया। तो हज़रत जाबिर कहते हैं वो बाबरकत सोना मैं हर वक्त अपने बटवे में रखता था, अपने थैले में रखता था, कभी उसको बाहर नहीं निकाला। कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ बाबरकत तोहफ़ा है, तो उससे मेरे घर में बड़ी बरकत रहती थी, बड़े बटवे में पैसे रहते थे हर टाइम। तो वो कहते वो मैं हर वक्त अपने पास रखता था। एक वाक़या तो ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितने में सौदा हुआ था उससे ज़ायद रकम दी है, तो ये जायज़ है। दूसरे मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स से ऊँट लिया हुआ था कर्ज़ के तौर पर जी। जब अदायगी का वक़्त आया तो वो आया और कहने लगा जी मुझे मेरा ऊँट दीजिए। तो आपने सहाबा कराम से कहा कि इसका ऊँट दे दो, मसलन 2 साल का था या 3 साल का था, इसको ऊँट दो। साहबा ने आकर कहा, अल्लाह के नबी 2 साल वाला या 3 साल वाला ऊँट तो नहीं मिल रहा, उससे जवान और कीमती ऊँट मिल रहे हैं। तो आपने फरमाया वही कीमती ऊँट ही इसको दे दो, माशाल्लाह। और साथ फरमाया कि तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो अदायगी बेहतरीन तरीके से करता है। तो आपने कर्ज की अदायगी के वक्त जितनी रकम उसकी बनती थी उससे कहीं ज़ायद उसको दिए, अपनी खुशी थी, उसने मांगे नहीं है। तो वो फिर जाते हुए कहता क्या है, अल्लाह आपको बरकतें दे, आपने मुझे बड़ा खूबसूरत तरीके से अदायगी की है। यू आंसर द क्वेश्चन, आपने कंप्लीट कर तो दिया। अब ये है कि ये भाई जिसने लाख लिया था, इसको अपनी खुशी से उसका दिल रखने के लिए उसने एहसान किया था मुश्किल वक्त में, तो उसको कुछ ज़ायद देना चाहिए। ठीक, लेकिन वो मांगे तो फिर जायज़ नहीं होगा। ठीक है। ले जी, बात वाज़ेह हो गई। थोड़ा सा हम हमारे साथ ताउन कर लिया करें। आपको पता है कि प्रोग्राम का वक्त कम होता है, सेगमेंट 3 होते हैं, तो अगर हम मुख्तसर में समझाने की कोशिश करें, समझ जाया करें। ज़रूर है कि क्वेश्चन के लिए सारा सेगमेंट करें। खैर एनीवे, एक और कॉलर है हमारे साथ लाइन पे, उनको शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। परवीन साहिबा सियालकोट से कॉल की, बहुत शुक्रिया आपका। हुक्म कीजिए, क्या कहेंगी? जी बेटा, मेरे 2 सवाल हैं जी और बड़े ही अहम हैं। जी। एक तो मेरा पहला सवाल ये है कि मेरी बेटी के गुर्दे वाश होते हैं हफ्ते में 3 दफा, अल्लाह उन्हें सेहत दे। तो वो उम्रा करने का बहुत ज्यादा शौक रखती है। तो मैंने पूछना था कि मैं उसकी तरफ से उम्रा कर सकती हूँ? जी जी, ठीक है। दूसरा सवाल। और तो दूसरा सवाल ये था कि हमारे मोहल्ले में एक औरत है, तो उसका जवान बेटा है, लेकिन वो कुछ भी नहीं करता, कोई काम शाम नहीं करता, और उसका जो हावत है वो थोड़ी बहुत मजदूरी करता है, तो क्या उसको सदका वगैरह लग सकता है? ठीक है, आप रोए ना, अल्लाह ताला तो देख रहे हैं ना, अल्लाह ताला बहुत अच्छा करने वाले हैं। अपना दिल बड़ा रखें, अल्लाह ताला को अर्जियाँ डालती रहें। मैं समझ सकता हूँ आप माँ हैं, आपकी फीलिंग मैं समझ सकता हूँ। अल्लाह हमारी बहन को ज़िंदगी सेहत दे, आसानियाँ करे। आपके कॉल करने का बहुत शुक्रिया। मैं अभी जवाब लेता हूँ जी। अल्लाह अकबर, बड़ी साहब, अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला जिस बहन को मुकम्मल सेहत याफ़ फरमाए, आमीन आमीन। तो उनके उम्रे का शौक़ तो तभी पूरा होगा ना जब वो खुद जाएंगी। जी, तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, अल्लाह ताला उसको सेहत दे दे, तंदुरुस्ती दे दे, तो वो खुद जाकर उम्रा करे। आमीन आमीन। और अगर फ़िलहाल उन बीमारी की सूरत हाल ऐसी है कि वो नहीं जा सकती और वो चाहती हैं कि वालदा या कोई भाई या वाला साहब उनकी तरफ से उम्रा कर लें, तो ऐसी सूरत में बीमार शख्स की तरफ से उम्रा किया जा सकता है। ऐसा शदीद बीमार जो मक्के पहुंच नहीं सकता, अगर उनकी रजामंदी आम शामिल है रूटीन तो वो के जा आम सकते रूटीन के मरीज़ नहीं, हैं। जी, ऐसा मरीज़ जो मक्का मुकरमा पहुंचने की सलाहियत ना रखता हो। देखिए रीज़न है ना, हाँ जी, डायलिसिस वो होने 3 दिन में हर कहते हैं वो पॉसिबल डायलिसिस नहीं हो है रहे इस हैं। तरह जाना। तो ऐसी सूरत हाल में ऐसे मरीज़ की तरफ से उम्रा किया जा सकता है। वालदा कर लें, भाई कर ले, बहन कर ले, वाला साहब कर ले, कोई भी कर ले, हो जाएगा। ठीक है। और हार्डर आम बेटा? हार्डर आम बेटे को आप पैसे देंगे तो फिर वो को काम करने लग जाएगा। हड हराम का मसला ये है कि अगर आप उसको सपोर्ट करें इस नीयत से कि वो को काम करे, जी, तो फिर तो अच्छा है कि उसको को काम छोटा सा शुरू करा दें, उसको बिठाएं, पाबंद करें, उसकी निगरानी भी करें कि भाई ये काम कर रहा है कि नहीं। और अगर सिर्फ उसको पैसे पकड़ा के आ जाने तो फिर तो वो कोई काम नहीं करेगा। उसको कुछ छोटा सा बिजनेस शुरू कराएं, कोई रेडी पर कुछ सब्जी, कोई फल, छोटा सा शॉप लगा दें उसको ठेला, और उसको कहेंगे लो बेटा बैठ के काम करो। परवीन साहिबा का जो कंसर्न था कि उस फैमिली को मदद की जा सकती है, वो उसकी मदद का बेस्ट तरीका यही है कि उसको काम करवाया जाए। ठीक है, ठीक है। अदरवाइज अगर आप इतनी इनकम नहीं रखते, इतनी अमाउंट नहीं रखते, तो फिर फैमिली की फिर दे मदद दें, खामोशी फैमिली को से दे कर दें। सकते हैं आप। एक और कॉलर हैं जी, उनकी जानिब बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम, फैसल साहब लाहौर से।
جی سر السلام علیکم، کیا حال آپ کا؟ وعلیکم السلام، الحمدللہ۔ فیصل صاحب فرمائیے۔ جی میں بات مختصر کروں گا کہ میری 2 سسٹر ہیں، جی ایک چھوٹی سسٹر اور ایک بڑی سسٹر ہے۔ چھوٹی سسٹر کا جو زیور ہے وہ ہم نے رکھا تھا بڑی سسٹر کے پاس امانت، جی، تو وہ اب 3 سال ہو گئے ہم اس سے واپس مانگ رہے ہیں، بڑی سسٹر واپس نہیں کر رہی تھی۔ کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ وہ بس وہ اس کے نا دل میں کچھ خیالات ایسے آگے کہ اس نے اس کو بیچ دیا زیور کا، وہ کہتی ہے میں نے زیور بیچ دیا ہے۔ اچھا، اور رقم؟ تو ہم نے وہ رقم کا بھی میں نے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ وہ رقم جو ہے وہ ہم آج کے حساب سے اس سے لیں گے یا جو 3 سال پہلے کا اس کا ریٹ تھا اس حساب سے لینی چاہیے؟ ٹھیک ہے اور دوسرا یہ ہے کہ جو اس نے امانت میں خیانت کی ہے اس بارے میں بھی تھوڑا سا آپ اگر بتا دیں تو آپ کا بہت جی شکریہ ہوگا۔ ضرور فیصل صاحب، بہت شکریہ کال کیا، ابھی جواب لیتے ہیں سر۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سگی بہن پر بھی اعتبار بندہ نہ کرے تو کس پر کرے؟ اور پھر سگی بہن یہی کرے آئے ہائے، چھوٹی بہن کے ساتھ۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کے رازدان صحابہ میں سے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ امانت داری اللہ نے ڈائریکٹ سینوں میں نازل کی تھی، اللہ اکبر۔ اور جس دور میں ہم تھے، ہم کسی مسلم سے کسی غیر مسلم سے کاروبار کریں ہمیں کبھی پرواہ نہیں ہوئی تھی، لیکن آج تو میں صرف فلاں اور فلاں سے کاروبار کرتا ہوں، باقی سے میں نے چھوڑ دیا ہے۔ ایمانداری ختم ہوتی جا رہی ہے۔ اور اب دیکھیں کہ بہن کے پاس امانت رکھائی ہے اور اس نے بیچ دی ہے۔ تو اب بھائی صاحب پوچھ رہے ہیں، سوال ان کا یہ ہے کہ پیسے اس حساب سے لیں 3 سال کے پہلے کے یا اب کا؟ نہیں بھائی جان، آپ نے زیور ہی لینا ہے۔ آپ نے سونا رکھایا تھا نا، تو بہن سے کہیں اتنا سونا ہی دے، جتنے کا بھی آتا ہے وہ ان کی سر درد ہے جنہوں نے بیچ کر کھایا ہے۔ تو آپ پیسوں کی بات ہی نہ کریں، آپ ان سے کہیں گے نا 3 سال پہلے والے تو وہ فٹافٹ آئیں گے، اور اگر کہیں گے کہ موجودہ ریٹ کے مطابق دو تو وہ نہیں دیں گے۔ آپ پیسوں کی بات نہ کریں، آپ نے ان کو سونا دیا تھا، آپ ان سے سونا ہی لیں، تو اس طرح آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ امانت میں خیانت، امانت میں خیانت بہت بڑا عیب ہے، اور یہ جو دھوکہ دیا ہے، جو فراڈ کیا ہے، یہ جہنم میں جانے کا باعث ہے۔ اللہ ان اکبر، کو توبہ کرنی چاہیے، توبہ کرنی چاہیے، اور بر وقت بھائی کو اور چھوٹی بہن کو ان کے رقم یا ان کا سونا دینا چاہیے۔ ٹھیک ہے۔ آج کے سیگمنٹ کے جو لاسٹ کالر ہیں ان کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسز انوار الحق شور کوٹ سے کال کی، جی بہت شکریہ، حکم کیجئے۔ بھائی مفتی صاحب سے میرا جی پی فنڈ کے بارے میں سوال ہے جی۔ کہ گورنمنٹ ملازم کی تنخواہ میں سے جو جی پی فنڈ کاٹتی ہے جی۔ اور بعد میں ان پیسوں کے ساتھ زیادہ دیتی ہے، کیا ان میں سود بھی ہوتا ہے؟ اگر ہوتا ہے تو کیا وہ نکالنا ہوگا؟ رہنمائی فرما دیں۔ جی ضرور، شکریہ کال کرنے کا سر۔ یہ مسئلہ اس سال رمضان میں یہاں بیٹھ کر ہوا تھا، جی، تو امیر ڈسکس ہوا محترم نے بھی اس میں تصحیح فرمائی تھی کہ اس کی 2 قسمیں ہیں۔ ایک یہ ہے گورنمنٹ جو کاٹتی ہے اینڈ پر ملازم کو اپنے پاس سے بطور گفٹ ملازم کو دیتی ہے، اگر تو ایسی صورتحال ہو تو پھر تو بالکل جائزہ لینا، جتنے کٹیں اتنا ہی ایڈ کر کے اتنا وہ گورنمنٹ اپنی طرف سے دے، یا کوئی کمپنی ہے پرائیویٹ تو وہ اپنی طرف سے دیتی کہ لو بھائی جان آپ کے اتنے پیسے جمع ہوئے تھے، اتنے ہم آپ کو فیور دے رہے ہیں، پھر تو ٹھیک ہے جائز ہے۔ اور اگر وہ کہیں کہ لو جناب یہ اتنے پیسے آپ کے بینک میں جمع ہوئے تھے اور اتنا سود بنا ہے، تو پھر وہ سود لینا حرام ہے۔ اور اہل ایمان نے 33-40 سال کی ایک ملازمت کے بعد لمبا عرصہ انہوں نے کسی کمپنی میں سرو کیا، جب ان کو کہا گیا کہ یہ آپ کا فنڈ ہے اور یہ اس کے ساتھ سود ہے، تو انہوں نے کہا نہیں، مجھے اصل رقم جتنی میری ہے وہ سارا حساب کر کے دے دیں۔ میں نے سبحان اللہ، سبحان اللہ، ایسے اہل ایمان بھی ایسے ہیں۔ اہل ایمان بھی ہیں۔ ٹھیک جی ٹھیک، نہیں جی، جوابات ختم ہو گئے، سوالات ختم ہو گئے، لیکن ایک گزارش ہے، میں بہت سارے ایسے ہمارے بہن بھائی، ہمارے دیکھنے والے حضرات جن کو شامل نہیں کر سکا ان کے کوسچن، کیونکہ فلو ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہے ہم روک نہیں سکتے، لیکن میں نام ضرور لے لیتا ہوں ان کے۔ مسلمہ آئی ڈی ہے، عتیقہ صاحبہ ہیں، نرگس صاحبہ ہیں، اور پھر بنت اسحاق ہیں۔ آپ سب سے میری معذرت ہے، لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ یہ کوسچن آپ لائیو دوبارہ کر لیجئے گا، میں شامل انشاءاللہ ضرور کروں گا۔ اس کے ساتھ ہی سیگمنٹ ختم ہو رہا ہے۔ اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کروں گا، قاری شاہد نواز صاحب۔ قاری صاحب آپ کے آنے کا شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ اور ان کے ساتھ موجود رہے مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب۔ سر آپ کے بھی آنے کا بہت شکریہ، ہم آپ کو روکیں گے نہیں زیادہ دیر کیونکہ ہمیں پتہ ہے آپ کی کمٹمنٹ ایسی چل رہی ہے، لیکن یہ 1-2 ہفتے کی بات ہے، انشاءاللہ پھر محفل لگے گی۔ لیں جی، اس کے ساتھ ہی ایک وقفہ ہے، اس کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔